खुदावंद यीशु मसीह के बाबरकत अजीम नाम में आप सबकी सलामती हो और खुदावंद आप सबको बहुत बरकत दे। मैं आप सबकी निहायत शुक्रगुजार हूँ कि आप खुदावंद के पाक कलाम को सुनते हैं और फिर उसे शेयर भी करते हैं। सो खुदावंद आपको और बरकत दे। आज फिर हम किताब मुकद्दस में से देखेंगे मत्ती की इंजील और उसका 6वां बाब 25वीं आयत से लेकर 34वीं आयत तक। यहाँ खुदावंद यीशु मसीह ने फरमाया कि फिक्र ना करना अपनी जान के लिए कि हम क्या खाएंगे और क्या पिएंगे, और ना अपने बदन के लिए कि हम क्या पहनेंगे। क्या जान खुराक से बढ़कर नहीं और बदन पोशाक से बढ़कर नहीं? हवा के परिंदों को देखो, ना वो बोते हैं और ना वो काटते हैं, फिर भी तुम्हारा आसमानी बाप उन्हें खिलाता है। ना वो कोठियों में जमा करते हैं। तुम में से कौन ऐसा है जो फिक्र करके अपनी उम्र में एक घड़ी भी बढ़ा सके? और फिर पोशाक के लिए क्यों फिक्र करते हो? जंगली सोसन के दरख्तों को देखो, ना वो बोते हैं ना वो काटते हैं, फिर भी वो सुलेमान बादशाह अपनी सारी शान शौकत के बावजूद भी उनमें से एक की मानत भी मुलविस ना था। इसलिए फिक्र ना करो कि हम क्या खाएंगे, क्या पिएंगे, क्या पहनेंगे, क्योंकि इन सब चीजों के लिए गैर कौमें तलाश में रहती हैं। मगर तुम पहले उसकी बादशाही और रास्तबाजी की तलाश करो तो ये सारी चीजें तुमको मिलती जाएंगी। अब सवाल ये पैदा होता है कि हम कलाम मुकद्दस में ये पढ़ते हैं और हम सब जानते भी हैं, मगर उसके बावजूद भी हम हर रोज फिक्र करते हैं, इसलिए कि हम अपनी फहम व फरासत पर ज्यादा भरोसा रखते हैं। खुदा के कलाम की बनिस्बत यकीन रखने के बनिस्बत समझते हैं कि जो हमारी अक्ल है वो ज्यादा काम करती है, और अगर हम फिक्र नहीं करेंगे तो ये सब कुछ कैसे होगा। कलाम मुकद्दस में 365 दफा लिखा गया है, ये आया है कि तुम फिक्र ना करो। यानी 365 दिन साल के होते हैं। हर रोज के लिए ये हुक्म है कि फिक्र ना करो, और हम फिर भी करते हैं। एक ईमानदार की जिंदगी में फिक्र नहीं होनी चाहिए, बल्कि उसका भरोसा पूरे तौर पर खुदा पर होना चाहिए। जब हम फिक्र करते हैं तो पता क्या होता है, हम अपनी खुशी को खो देते हैं, मायूसी में मुब्तला हो जाते हैं और तरह तरह की बातें हमें घेर लेती हैं। लेकिन खुदा चाहता है कि ना हम मायूस हों, ना हम अपनी खुशी को जायल करें, बल्कि फिक्र ना करें और उस पर यकीन और भरोसा रखें। हाँ, ये करें कि फिक्र ना करें, बल्कि क्या करें, दुआ किया करें, बिला नाफा दुआ किया करें, कलाम मुकद्दस को पढ़ें, मुताला करें, मेडिटेट करें कलाम पर, और मोहब्बत करें। यह खुदावंद का हुक्म है। अपने बहन भाइयों से, अपने वालिदैन से, अपने बच्चों से, अपनी बीवी से, अपने शौहर से, अपने अजीजो कारब से, अपने पड़ोसियों से, अपने मिलने जुलने वालों से उनकी भलाई चाहें। और कलाम मुकद्दस फरमाता है कि पाक बनो जैसा कि तुम्हारा आसमानी बाप पाक है। फिक्र ना करें, बल्कि अपनी जिंदगी को तब्दील करें, ये जरूरी है। और हम क्या करते हैं, हमारी ये जरूरत होती है कि पूरी दुनिया को हम तब्दील कर दें, अपने खानदान को भी, हर एक में हमें नुक्स नजर आते हैं। लेकिन जरूरत इस बात की है कि हम अपनी जिंदगी को तब्दील करें, अपनी सोच को, अपनी आदत को, अपने ख्यालात को, अपने तौर तरीकों को, अपने रवैयों को
اس میں تبدیلی لانے کی ضرورت ہے. کس طرح؟ کلام مقدس کی روشنی میں، انسانی پرکھ کے مطابق نہیں بلکہ کلام مقدس کی روشنی میں ہمیں ان چیزوں پر غور کرنے کی ضرورت ہے. اور جب ہم اپنے آپ کو دیکھیں تو پھر ہم جان سکتے ہیں کہ ہم میں کہاں کہاں ضرورت ہے کہ ہم درست کریں اپنے رویے کو. اسی لیے پاک کلام فرماتا ہے کہ اپنی صورت بدلتے جاؤ اور نئے انسان بنو. خداوند یسوع مسیح نے فرمایا کہ تم دنیا کے نور ہو. تو کیا ہماری زندگی سے یسوع کا نور نظر آتا ہے؟ ہمیں دوسروں کے لیے روشنی بننا ہے، ہمیں دوسروں کے لیے محبت کا راہ تیار کرنی ہے. پھر ہم دیکھتے ہیں کہ زبور نبی کیا فرماتا ہے. زبور 40 اور اس کی 17ویں آیت میں لکھا ہے کہ میرا خدا میری فکر کرتا ہے. اور اگر ہم پڑھیں پہلا پطرس 5واں باب اس کی 7ویں آیت تو وہاں لکھا ہے کہ اور اپنی ساری فکر اس پر ڈال دو کیونکہ اس کو تمہاری فکر ہے. کتنی بڑی بات ہے یہ کہ خدا چاہتا ہے کہ ہم فکر نہ کریں، وہ ہماری فکر رکھتا ہے. وہ ہمارا باپ ہے. جیسے کہ جسمانی والدین ہیں اور جب بچے ہم سے فرمائش کرتے ہیں تو وہ پوری کرتے ہیں. بچوں کو فکر نہیں ہوتی کہ کل ہم نے کیا کھانا ہے، ہم نے کیا پہننا ہے. انہیں پتا ہے کہ جب ہم صبح اٹھیں گے تو ہمیں سب کچھ اگلے دن کے لیے ملے گا. صبح میں بھی، دوپہر میں بھی، رات میں بھی، اور ہماری جو ضرورت ہوگی ہمارے والدین ہمیں پورا کریں گے. اسی طرح سے آسمانی باپ ہماری مرضی، ہماری ساری ضرورتوں کو پورا کرنے پر قادر ہے. ہمیں کیا کرنا ہے کہ اس کے کلام پر، اس کی باتوں پر، خدا کی باتوں پر یقین رکھنا ہے، اعتماد رکھنا ہے اور اپنے ایمان کو بڑھانا ہے اور حکموں پر عمل کرنا ہے. ہم تبھی اپنے آپ کو تبدیل کر سکتے ہیں جب ہم خدا کے حکموں پر عمل کریں. کہا محبت کرو تو پھر کرو، کہا فکر نہ کرو تو پھر فکر نہ کرو. لکھا ہے پاک کلام میں عیب جوئی نہ کرو تو پھر نہ کرو. ہم یہ نہ کہیں کہ دوسرے نہیں کرتے تو ہم کیوں کریں. نہیں، مجھے تبدیل کرنا ہے، اپنے آپ کو تبدیل کرنا ہے. ہمارا خدا بہت عظیم ہے. وہ ہم سے بے حد پیار کرتا ہے اور وہ چاہتا ہے کہ ہم ایک خوشحال زندگی گزاریں. ہم بھی، ہمارے بچے بھی، ہمارے بچوں کے بچے بھی، اور دنیا کی ہر نعمت ہمارے پاس ہو. اسی لیے فرماتا ہے کہ پہلے اس کی بادشاہی کی اور راست بازی کی تلاش کرو تو ساری چیزیں تمہیں مل جائیں گی. اور فکر نہ کرو کیونکہ میں تمہاری فکر کرتا ہوں. خدا فرماتا ہے اے میرے بیٹے، اے میری بیٹی، اے میرے بچوں، میرے پاس آؤ. میں تمہاری فکر کرتا ہوں، تم فکر نہ کرو. مجھے اپنا سارا بوجھ دے دو، اپنی ساری فکریں مجھے دے دو اور تم اطمینان سے رہو. بالکل اسی طرح سے جیسے ہم اپنے جسمانی بچوں کو، اپنے بچوں کو اطمینان اور تسلی اور خوشی دیتے ہیں، اسی طرح سے خدا باپ ہمیں خوشی اور تسلی اور اطمینان دیتا ہے. آج کے کلام کے وسیلے سے ہم سب کو برکت ملے اور خدا کے جلال کے لیے میں اور آپ بڑھتے جائیں اور اس کے نام کو جلال دیں، عزت دیں اور اس کے حکموں پر عمل کریں اور فکر نہ کریں کیونکہ اس کو ہماری فکر ہے. خدا آپ کو بہت برکت دے. آمین.